अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? ठीक हैं? उम्मीद है आप खैरियत से होंगे, आपका टाइम अच्छा गुजर रहा होगा। आज जो मेरा टॉपिक है वो पब्लिक से ज़्यादा जो मेरे न्यू यंग लॉयर्स हैं उनकी गाइडलाइन के लिए है। कुछ टर्म्स जो है ना वो कोर्ट्स में यूज़ होती हैं, कुछ लोग जो है ना वो कोर्ट में काम करते हैं, मुख्तलिफ़ फ़राइज़ अंजाम देते हैं, तो उनके बारे में मैं थोड़ा सा इंट्रोडक्शन जो है ना वो आज करवाना चाहूँगा। लोगों को इनके काम और ड्यूटीज़ के बारे में भी थोड़ा सा इब्हाम होता है, तो वो भी आपको आइडिया हो जाएगा। जो मेरे सीनियर्स लॉयर्स हैं यकीनन वो तो बहुत कॉम्पिटेंट हैं, माशाल्लाह बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, बट जो यंग लॉ ग्रेजुएट्स हैं उनके नॉलेज के लिए और पब्लिक अवेयरनेस के लिए मैं थोड़ा सा अपने नॉलेज के मुताबिक कुछ चीज़ें शेयर करना चाह रहा हूँ। उम्मीद है आपको अच्छी लगेंगी। अच्छा, इसमें 3 टॉपिक्स पे ना आज मैं जो है ना वो डिस्कस करूँगा। एक तो ये है कि रीडर ऑफ़ द कोर्ट, एल्मद ऑफ़ द कोर्ट, और ये मतलब इनमें ना एक्चुअली इन दोनों के काम में थोड़ी सी मुमासलत भी है और फ़र्क भी काफ़ी है। तो मैं थोड़ा सा कोशिश करूँगा कि ये एक्सप्लेन कर सकूँ कि किसकी क्या ड्यूटीज़ हैं। और नायब कोर्ट जो है कि ये नायब कोर्ट कौन होता है, और अदालती नायब कोर्ट कौन सा है, और थाने का नायब कोर्ट कौन सा होता है। तो ये थोड़ा सा उम्मीद है कि मैं इस लेक्चर में जो है ना ये कोशिश करूँगा कि ये चीज़ जो है ना वो इसका मैं अहाता कर सकूँ। अच्छा, अब सबसे पहले जो रीडर ऑफ़ द कोर्ट है, अगर तो आप लोअर कोर्ट्स में जाते हैं, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स में जाते हैं, तो वहाँ पे आपको जो जज साहिबान के साथ जो बैठा हुआ बंदा है उसको आप ये सुनने को मिलेगा कि ये रीडर है, ठीक है। लेकिन जब आप हाई कोर्ट में जाते हैं तो सेम वही ड्यूटीज़ जो है ना वो जो सेक्रेटरी है वो सर अंजाम देते हैं। वो थोड़ा सा नागवार समझते हैं अगर उनको रीडर कहा जाए, तो वो इस चीज़ को ज़्यादा रिस्पेक्टफुल वे में देखते हैं कि मतलब अगर वो सेक्रेटरी ऑफ द कोर्ट जो है ना वो मतलब ज़्यादा उसको वो लाइक करते हैं। तो ये चीज़ थोड़ा सा आप माइंड में रखें। जब आप हाई कोर्ट विज़िट करें तो वहाँ पे जो सेम ड्यूटीज़ हैं वो सेक्रेटरी करेगा, और जब आप डिस्ट्रिक्ट कोर्ट लोअर कोर्ट्स में आएंगे तो वो रीडर करेगा। अच्छा, इससे पहले कि मैं जो है ना ये एलमद और रीडर्स की ड्यूटीज़ एक्सप्लेन करूं और इनमें थोड़ा सा फ़र्क बयान करूं, तो मैं ये बताना मुनासिब समझूंगा कि मैं थोड़ा सा इनकी ड्यूटीज़ पहले आपके गोश गुजार करना चाहता हूं, ताकि आपको ड्यूटीज़ का आइडिया हो जाए। तो फ़र्क उम्मीद है कि फिर आपको खुद ही पता चल जाएगा। अच्छा, जो रीडर ऑफ़ द कोर्ट है वो एक पेशी लिस्ट जो है ना वो मतलब कि तैयार करता है। जो डेली आपके केसेस जो है ना वो कोर्ट में लगे होते हैं, उसकी जो एक पेशी लिस्ट है वो आपको पता है कि हर कोर्ट के बाहर जो दरवाज़ा है उस पर आवेज़ा होती है। और आजकल कंप्यूटराइज रिकॉर्ड है, ऑनलाइन भी जो है ना वो आप अपनी जो कंप्यूटराइज लिस्ट है वो वेबसाइट पे भी मुलाहिज़ा कर सकते हैं। ये बहुत सारी जगहों पे ये चीज़ भी अपडेट हो गई है, ठीक है। अच्छा, अब इसमें जो थोड़ा सा मैं साथ साथ चलें हल्का फुल्का मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ। जो एलमद है उसका बेसिकली काम है ओवरऑल जो रिकॉर्ड है, मतलब कि जो फाइल सिस्टम है उसकी एक लिस्ट बनाना, उसको मेंटेन करना, लेकिन उसका ओवरऑल काम है। लेकिन जो रीडर है उस दिन जो केसेस लगे हुए हैं वो रीडर का काम है कि उस दिन के केसेस का रिकॉर्ड जो है वो अलमद से वो मंगवाता है, और वो उसको एक लिस्ट देता है। तो वो उस दिन के जो केसेस हैं उनकी फ़ाइल्स मंगवा के अपने पास रखता है। और फ़र्ज़ करें कि जो पेशी लिस्ट लगी हुई है उसमें नंबर 1 से लेके नंबर 10 तक अगर फॉर एग्ज़ाम्पल है, तो वो फ़ाइल उस सीक्वेंस के साथ रखता है, और उसी सीक्वेंस के साथ जब कोई पार्टी पेश होती है, ठीक है, तो वो फिर जो है ना वो जो है ना वो जज साहब के सामने वो फ़ाइल रखता है। तो मीन के एक जज साहब के सामने कोई भी फ़ाइल रखना, कोई भी चीज़ प्रेजेंट करना, ये रीडर की ज़िम्मेदारी है। अगर फ़र्ज़ करें कोई एडिशनल इन्फॉर्मेशन हम देना चाह रहे हैं तो हम डायरेक्ट जज साहब को अप्रोच नहीं करेंगे। इवन कि यंग लॉयर्स से भी गुजारिश है कि वो इस तरह की चीज़ें ना करें कि रोस्टम के बैक साइड पे जाके वो डायरेक्ट इस तरह की चीज़ें करें। वो रीडर के थ्रू जो है ना वो जो है ना अप्रोच करेंगे। कोई भी एडिशनल है, मेडिकल के रिलेटेड है, ठीक है, तो कोई स्पुर्दारी है, कोई बेल रिमांड है, मतलब कोई भी ऐसी चीज़ है तो वो आप रीडर के थ्रू अपनी एप्लीकेशन जो है ना वो जज साहब तक जो है ना वो पुट करेंगे। तो उम्मीद है कि जो मतलब इसका जो एलमत है वो ओवरऑल कस्टोडियन है फाइल्स का, रिकॉर्ड का, बट उस दिन का कस्टोडियन ऑफ द डे जो है ना वो रीडर कहलाएगा। तो मतलब जज साहब के सामने जो है ना वो फ़ाइल तरतीब के साथ रखना, ये उसकी ज़िम्मेदारी है।
ٹھیک ہے، اور مطلب کہ یہ امید ہے کہ آپ کو ریڈر کے کام کا تھوڑا سا تو آئیڈیا ہو گیا ہوگا کہ یہ اچھا اس میں یہ ہے کہ کوئی بھی فائل ڈسپوز آف ہوتی ہے، جج صاحب کسی فائل پہ فیصلہ دے دیتے ہیں اور وہ فائنل ہو جاتا ہے تو اس کا ریکارڈ بھی وہ مینٹین رکھتا ہے. ٹھیک ہے جی. اب اگر جج صاحب تک آپ اپروچ کرنا چاہتے ہیں، بے شک جج صاحب آپ کے نزدیک بالکل سامنے بیٹھے ہیں اور ریڈر دور بیٹھا ہے، تو آپ جو ہے نا کوئی بھی ایسی اپلیکیشن، کوئی بھی ایسی متفرق درخواست جو ہے وہ پہلے ریڈر کو دیں گے، تو ریڈر کا کام ہے وہ آگے جو ہے نا وہ جج صاحب کے سامنے جو ہے نا وہ ساری جو ہے نا وہ چیزیں جو ہے نا وہ پیش کرے گا. ایک فیصلہ رجسٹر ہے، وہ بھی اس کے پاس جو ہے نا وہ مینٹین جو ہے نا رکھتا ہے. اب فرض کریں جج صاحب جو کوئی فیصلہ کرتے ہیں، جو مثل کی کاپی ہے وہ سیم ڈے ملنا مشکل ہوتی ہے، تو وہ بھی جو ہے نا اس دن نہیں ملتی، تو وہ بھی جو ہے نا وہ دوسرے دن جو ہے نا وہ پھر آپ اس طریقے سے لے سکتے ہیں. تو امید ہے کہ ایک ریڈر کا جو کام ہے وہ آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا. ریڈر کا جو بنیادی کام ہے، اس دن کورٹ میں ایک دن کے اندر جو بھی مطلب کہ جو کام ہو رہے ہوتے ہیں تو وہ اس کی ذمہ داری ہے. ایون کہ جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جو جیسے یہ کیا کہتے ہیں نائب کوڈ ہے، کوئی بیل ہے، ریمانڈ ہے، تو یہ ڈائریکٹ بھی جج صاحب کو پیش کر رہے ہوتے ہیں. بٹ یہ ہے کہ یہ ایکچولی ریڈر کی ذمہ داری ہے کہ یہ جتنا بھی اس دن کا جو کام ہے وہ مین کہ وہ خود کرے، اور یہ اس کی ذمہ داری میں آتا ہے. اور نارملی سم ٹائم لوکل پریکٹسز بھی چل رہی ہوتی ہیں، لیکن اوور آل مطلب کہ یہ امید ہے کہ آپ کو تھوڑا سا ریڈر کی ڈیوٹیز کا آئیڈیا ہو گیا ہوگا. سیم اسی طرح کی ڈیوٹیز ہائی کورٹ میں سیکرٹریز کی ہیں. اچھا اب اس میں جو ہے نا میں بجائے اس کے کہ نائب کوڈ کا میں ذکر کروں تو اس سے پہلے نا میں المد کا ذکر کرنا چاہوں گا. کچھ لوگ تو اس کو پراپر جو ہے وہ پڑھتے بھی نہیں ہیں، مختلف طریقے سے جو ہے نا وہ اس کا نام جو ہے نا وہ لے رہے ہوتے ہیں. اچھا یہ المد کو جو ہے نا وہ ریکارڈ کیپر بھی اردو میں کہتے ہیں، کسٹوڈین آف دا کورٹ بھی اس کو کہتے ہیں. اس کے پاس جو ہے نا وہ سارا ریکارڈ ہوتا ہے، جو بھی کورٹ میں کیسز چل رہے ہوتے ہیں اس کی ساری فائلز اس کے پاس موجود ہوتی ہیں. ان میں سے کوئی نقل آپ کو چاہیے تو وہ آپ کو اسی سے ملے گی. ٹھیک ہے جی. اگلے دن جو کیسز لگتے ہیں اس کی لسٹ بھی جو ہے نا یہ مینٹین کرتا ہے. جج صاحب کے سامنے ریڈر کے تھرو رکھوانا بھی اس کی ذمہ داری ہے. ٹھیک ہے جی. تو یہ مطلب کہ اس طرح کی چیزیں جو ہے نا 173 کے تحت یہ جدید چلان کی رپورٹ ہے، یا مچلکا سپرداری ہے، بیل بانڈ ہے. ٹھیک ہے. مطلب کہ کوئی بھی روبکار جاری کرنا، کمپلائنس کروانا، جج کے آرڈر پہ کمپلائنس کروانا، یہ وصولی کرنا، پھر وہ اس روبکار کی وصولی کرنا، یہ اس کی ذمہ داری ہے. مین کہ اس کا اچھا خاصا آپ یہ کہہ لیں کہ اس کا اچھا خاصا کام ہے. اچھا یہ نارملی جو ہے نا وہ سیشن جج کے انڈر ہوتے ہیں، اور یہ ان کے مطلب ہے کہ وہی جج صاحب ہیں جو سیشن جج صاحب ہیں وہی ان کو وہ کرتے ہیں. تو مطلب یہ ساری چیزیں ہیں. ٹھیک ہے جی. تو امید ہے کہ آپ کو یہ چیز اچھا اس میں مزید یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ جو ریڈر کا کام ہے نا وہ ایک دن کا کام ہے، جو اس دن کورٹ میں کورٹ کے روم کے اندر جج صاحب کے سامنے جو بھی پروسیڈنگز ہو رہی ہیں، مین کہ جو پیشیاں ہو رہی ہیں، ٹھیک ہے، جو بھی وہاں پہ پیشی لسٹ بنی ہوئی ہے اس کے مطابق جو ہے نا وہ پارٹیز آ رہی ہیں. ٹھیک ہے. تو وہ ساری ذمہ داری ریڈر کی ہے، بٹ کورٹ کا جتنا بھی ریکارڈ ہے وہ مینٹین رکھنا جو ہے نا وہ المد کی ذمہ داری ہے. اچھا المد سم ٹائم جو ہے نا جج صاحب کے سامنے کہیں سائڈ پہ کاؤنٹر پہ بیٹھا ہوتا ہے اپنی فائلیں سارا ریکارڈ لے کے، لیکن اب یہ ہے کہ چونکہ ورک لوڈ بہت زیادہ ہے اور فائلیں بہت زیادہ ہیں، تو اس کو مینٹین رکھنے کے لیے کچھ جگہ پہ اب انہیں جو ہے نا وہ سیپریٹ رومز بھی الاٹ کر دیے گئے ہیں، جس میں پراپر انہوں نے ایک سٹور روم، ایک سٹور کیپر کے طور پہ ایک ریکارڈ روم بنایا ہوا ہے. وہاں پہ جو ہے نا اس کو پراپر مینٹین رکھنا، اس کی لسٹوں کو مینٹین رکھنا، جو اگلے دن کیسز لگتے ہیں اس کو ریڈی کرنا. ٹھیک ہے. جو روبکار جاری کیے جاتے ہیں، کمپلائنس ہوتی ہے، اس کی وصولی کروانا، یہ ساری اس بندے کی ذمہ داری ہے. تو امید ہے کہ یہ چیز جو ہے نا یہ ڈیٹیل کے ساتھ جو ہے نا المد کا جو کام ہے نا وہ آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا کہ یہ جو ریکارڈ کیپر ہے، یہ جو کسٹوڈین ہے. اچھا آپ کو کوئی نقل چاہیے تو وہ بھی آپ اسی سے لیں گے. تو اسی طرح مطلب ہے کہ یہ امید ہے کہ آپ کو ڈیٹیل کے ساتھ ریڈر اور المد کی جو ڈیوٹیز ہیں یہ پتہ چل گئی ہوں گی، اور ان میں جو فرق ہے وہ بھی آپ کو پتہ چل گیا ہوگا. اب ایک تیسری ٹرم جو ہے نا وہ جو ہے نائب کوڈ ہے. اچھا اس میں نا کچھ اور بھی ٹرمز یوز ہوتی ہیں، جیسے مچلکا ہے، اس طرح کی چیزیں.
इन पे जो है ना मैं एक अलहदा वीडियोस बनाऊंगा, ताकि आम पब्लिक को बाज़ औक़ात पता नहीं होता, मुश्किल अल्फाज होते हैं, काफ़ी टाइम से चल रहे हैं, उन्हें फिर आइडिया नहीं होता कि यार वकील साहिबान ये क्या बोलते रहते हैं। ठीक है, तो वो मतलब कि थोड़ा सा आइडिया के लिए भी, और मतलब कि ये नॉलेज के लिए मैं बताऊंगा। लेकिन एज़ फार एज़ दिस लेक्चर कंसर्न जो है ना, मैं अब आपको बताऊंगा कि नायब कोड क्या होता है। अच्छा, नायब कोड, आप तो ये समझ रहे होंगे कि नायब कोड कोई ऐसा है जैसे कोई नायब कासर है। नहीं नहीं, ऐसा हरगिज़ नहीं है। ना ही कोई नायब कोड कोई क्लर्क होता है कोर्ट का। एक्चुअली ये एक पुलिस का मुलाजम होता है। मीन कि जैसे कोई कांस्टेबल है, जैसे कोई सिपाही है, तो ये पुलिस का एक मुलाजम होता है जो अदालत और पुलिस के दरमियान एक राब्ते का काम करता है, जो कंप्लाइंस, जो जज साहब के ऑर्डर्स होते हैं उनकी तामील करवाता है, उनको थाने तक लेके जाता है, एसओचओ तक पहुंचाता है, एसपी ऑफिस तक भी पहुंचाता है। तो मीन कि ये सारे काम जो जज साहब ऑर्डर्स जारी करते हैं तो वो ये करता है। अच्छा, इसमें दो किस्म के हैं। अब नायब कोड दो किस्म के हैं, दोनों पुलिस के। ऐसा नहीं है कि एक बंदा पुलिस का है और एक कोई यूनिफॉर्म वाला और एक नहीं। अच्छा, इसमें यह है कि नॉर्मली जब आप कोर्ट में विज़िट करते हैं तो कुछ जगह पे आपको पुलिस में नायब कोड नज़र आता है, और जहाँ पे जजेस थोड़ा रिलैक्स कर देते हैं तो वो फिर सबको आइडिया भी हो जाता है, तो वो फिर जो पुलिस के मुलाजम हैं वो सिविल ड्रेस में भी वहाँ पे आ रहे होते हैं। अच्छा, अब इसमें जो नायब कोड दो किस्म के, एक तो अदालती नायब कोड है। अदालती नायब कोड का जो काम है वो एक्चुअली सुबह से लेके शाम तक पब्लिक प्रोसिक्यूटर के साथ मिल के जो भी मतलब कि जो ऑर्डर्स होते हैं, जो मतलब बेल है, रिमांड है, 173 के तहत जो भी है, और उसके अलावा जो है 14 दिन के अंदर अंदर जो मुल्ज़मान जो है ना वो पेश हो रहे हैं, तो एक रजिस्टर, एक रिकॉर्ड जो है ना वो मतलब कि वो मेंटेन रखता है इन सारी चीज़ों का। ठीक है जी। तो ये सारी चीज़ें मेन के जितने भी अदालती ऑर्डर्स हैं उनकी कंप्लाइंस जो है ना वो ये मतलब कि वो करवाता है। ठीक है जी। इसके अलावा जो है ना बख्शी खाना से जो है ना मुल्ज़मान को ले के जज के सामने पेश करना, जो सुपरटेंडेंट जेल हैं वो जो वारंट हैं, ठीक है, वो ले के आता है। उसके अलावा जो वारंट पे न्यू डेट लिखी जाती है वो वापस ले के जाता है। तो मीन के इसका सारा का सारा काम कोर्ट, थाना, ठीक है, और जो मतलब कि इसके रिलेटेड ही होता है। उम्मीद है कि इसके सारे काम को आप समझ गए होंगे। बेसिकली ये बंदा एक कोर्ट में डिटेल होता है। ठीक है, उस कोर्ट्स में जितनी भी प्रोसीडिंग्स होती हैं, जितने भी पुलिस के रिलेटेड ऑर्डर्स होते हैं, ठीक है, जो भी मुल्ज़मान पेश होते हैं, तो ये सारा उन बंदों के साथ डील करता है और जज साहब के ऑर्डर्स की कंप्लाइंस करने में, आगे पहुँचाने में एक अहम किरदार अदा करता है। मीन ये बंदा अदालत में डिटेल होता है। आप मेरी बात समझ रहे हैं। जो नायब कोर्ट, जो अदालती नायब कोर्ट है, ये वो है। अच्छा, अब ये है कि एक थाने का भी नायब कोर्ट है। हर थाने ने एक मखसूस नायब कोड, एक पुलिस को, कांस्टेबल को डिटेल किया हुआ है कि आप डेली जाएंगे। अब फ़र्क समझें, वो कोर्ट से मुख्तलिफ थानों में भी जाता है। ठीक है जी, मुख्तलिफ जगह पे जाता है क्योंकि वो कोर्ट का बंदा है और परमानेंट डिटेल है। बट एक थाने ने अपनी सहूलत के लिए कि ताकि जो मतलब कि एक डिस्टेंस है उसको कम किया जा सके, और जो कोई ऑर्डर्स हैं जज साहब के वो कहीं मिस ना हो जाएं या उसमें कोई मिसकम्युनिकेशन ना हो जाए, तो उन्होंने एक ड्यूल चेक के लिए एक अपना भी जो है ना नायब कोर्ट थाने ने भी किया हुआ है। ठीक है जी। ये नॉर्मल जो फ़र्ज़ करें सेक्शन 30 है, थाने को अहकामात की रूपकारी है, कोर्ट ऑर्डर्स हैं। अच्छा, ये मुहर्रिर को वसूल करवाता है। ठीक है, मुहर्रिर जब ऑर्डर वसूल कर लेता है तो वो फिर उन ऑर्डर्स की कंप्लाइंस के लिए जो अपने आगे फील्ड एरिया में लोग हैं या जो आगे मुख्तलिफ जगह पे जो है ना वो काम कर रहे हैं पुलिस वाले, तो वो उनके थ्रू जो है ना उसकी तामील करवाता है। ठीक है, तो ये थाने ने, हर थाने ने, फ़र्ज़ करें रावलपिंडी थाना सिविल लाइन हो गया या कोई भी, मतलब मैं एक वैसे बता रहा हूँ, एग्जांपल के लिए एक बता रहा हूँ, इस्लामाबाद का कोई है, आप पारा का। ठीक है, तो ये मेरा कहने का मकसद ये है कि ये इन्होंने क्या किया हुआ है कि एक बंदा स्पेशल डिटेल किया होता है जो डेली कोर्ट जाता है और कोर्ट से जो भी ऑर्डर्स होते हैं, जो भी इस तरह की चीज़ें होती हैं, वो ले के आके मुहर्रिर को वसूल करवाता है। मुहर्रिर फिर आगे उसकी कंप्लाइंस करवाता है। मीन ये भी एक पुल का किरदार अदा कर रहा है कि जो जजेस के ऑर्डर्स, कोर्ट के अहकामात
اور جو پولیس تک جو چیزیں پہنچائی جاتی ہیں تو یہ ان میں جو ہے نا پل کا ایک ذمہ داری کا نہایت جو ہے نا ذمہ داری والا کام ہے یہ. مطلب آپ یہ نہ کہیں جس طرح میں نے پہلے عرض کیا نا کہ اب احمد ہے تو احمد کی بھی بڑی ذمہ داری ہے, بڑا اس پہ ورک لوڈ ہوتا ہے, بڑا کام ہوتا ہے. تو انہوں نے نارملی آگے پھر جو ہے نا وہ جیسے ایک آؤٹ سورس کہتے ہیں کہ یار آؤٹ سورس کر دیا ہے بھائی کام, ٹھیک ہے احمد دے گا, اس نے آگے آؤٹ سورس کر دیا ہے کہ آگے مختلف بندے اس کے ساتھ مل کے اس کی ہیلپ کر رہے ہیں. اور مطلب یہ اس طریقے سے نا تو بہرحال یہ جوڈیشری ججز کے علم میں ہوتی ہیں یہ چیزیں, چونکہ ورک لوڈ بہت زیادہ ہے تو اس لیے پھر وہ مطلب اس کو دیکھ لیتے ہیں, ٹھیک ہے. تو اسی طرح ان کا بھی کام کافی زیادہ ہے. نائب کورٹ چاہے وہ عدالتی ہو یا تھانے کا ہو, تو ان کا امید ہے کہ آج کی جو 3 ٹرمز ہیں یہ نائب کورٹ جو عدالتی نائب کورٹ ہے اور تھانے کا جو ہے اس کی بھی آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. اس کے علاوہ جو مطلب ریڈر آف دا کورٹ ہے اس کی بھی آپ کو آئیڈیا ہو گیا ہوگا. ریڈر اور ہائی کورٹ کے سیکٹری میں فرق تھوڑا سا ہوتا ہے, وہ میں نے آپ کو ایلمٹ جس کو ریکارڈ کیپر یا کسٹوڈین کہتے ہیں اس کا بھی آپ کو آئیڈیا ہو گیا ہوگا. اور ان کی ڈیوٹیز میں جو تھوڑا بہت فرق ہے وہ آپ کو پتہ چل گیا ہوگا. یہاں پہ ویڈیو میں نا آپ کہتے ہیں فرسٹ ہینڈ انفارمیشن وہ آپ شیئر کر سکتے ہیں جس سے آپ کو اوور ویو مل جاتا ہے ایک. تو باقی جو ڈیٹیل پروسیجر ہے وہ سم ٹائمز لوکل جگہ پہ پلیس ٹو پلیس تھوڑا ڈیفرنٹ بھی ہو سکتا ہے, لیکن بیسیکلی ان کی ڈیوٹیز تقریباً 19-20 کے فرق سے سیم ہی رہتی ہیں. ان میں کچھ زیادہ لوکل آرڈرز ڈومینیٹ کر جاتے ہیں, ان میں کوئی زیادہ چینجز نہیں آتی. تو اگر میرے پیارے بھائیوں, میرے پیارے دوستوں, جو میرے نئے لا گریجویٹ اسٹوڈنٹس ہیں, اگر یہ سجاد چودھری جو آپ کا لیگل ایڈوائزر ہے اس کی جو ہے نا یہ آپ کا بھائی ہے, تو مطلب اگر آپ کو اس کی ویڈیوز اچھی لگی ہیں تو میرا چینل سبسکرائب کر دیں اور باقی دوستوں تک بھی میری ویڈیوز شیئر کر دیں. باقی اگر جو ہے نا میں اپنے جو آڈینس ہیں جو وکلاء کے علاوہ ہیں, مطلب کہ وہ اگر کسی بھی ٹاپکس پہ کوئی ویڈیو چاہتے ہیں کہ میں کوئی لاء کے ریلیٹڈ کوئی ویڈیو بناؤں تو وہ ان باکس میں مجھے بتائیں, میں انشاءاللہ ضرور ٹائم نکال کے ان کے لیے ویڈیو بناؤں گا. آپ اپنا خیال رکھیں, مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں. گاڈ بلیس یو, ٹیک کیئر, اللہ حافظ, بائے بائے.